लोग कहते हैं कुरान से मातम दिखाओ, लोग कहते हैं कुरान से या हुसैन दिखाओ। मैं भी कुरान से या हुसैन दिखाता हूं। हजरत याकूब रोजाना, एक दिन नहीं, मुहर्रम में नहीं, 10 दिन नहीं, हजरत याकूब ने साल हाय साल रोजाना मातम किया है। और किसका मातम किया? जिसके जिंदा होने का यकीन था। ये नहीं कहा जाएगा कि जिंदा हो जावेद का मातम नहीं करते हैं। ये हजरत यूसुफ जिंदा है ना, हजरत याकूब क्या कह रहे हैं? हजरत याकूब रोजाना एक हाथ जानू पर मारते थे, एक हाथ सीने पर मारते थे, एक हाथ सर पर मारते थे, और सर पर, जानू पर और सीने पर हाथ मारते हुए कहते थे या सफा अला यूसुफा, जिसे आप या हुसैन बोलते। कुरान की आयत सुना रहा हूं ना मैं आपको। या असफा अला यूसुफा, या असफा अला यूसुफा, हाय मेरे यूसुफ, हाय मेरे यूसुफ, या यूसुफ, या यूसुफ। कौन? जो अभी जिंदा है, जिनके जिंदा होने का यकीन है। और न सिर्फ जानू पर, सीने पर और सर पे हाथ मारते थे हजरत यूसुफ, हजरत याकूब, बल्कि वब यज्जत ऐना, इसकी बाद वाली आयत, वब यज्जत ऐना हो फहुवा कदीम, और इतना रोते थे मातम करते हुए कि रो रो के हजरत याकूब की आंखें सफेद हो गईं। और कुरान क्या कह रहा है? फहुवा कदीम। सिर्फ एक ही बात तो सामने आती है, सफाए तारीख को पलट कर देखिए, जिन्होंने याकूब के बेटे हजरत यूसुफ को कुएं में डाला था, वो सामने नजर आ रहे होते थे, तब भी मातम करते थे और बर्दाश्त करते थे। भाई गौर करें, बहुत वाज़ेह पैगाम है कुरान मजीद का कि अज़ादारों को कैसे जिंदगी गुजारनी है। खबरदार, खबरदार, जिन्होंने अहले बैत पे जुल्म किया वो सामने आ जाएं या उनके चाहने वाले सामने आ जाएं, तुम अपने मातम से हाथ ना उठाना। बर्दाश्त। मैं मातम का शदीद तरीन मुअय्यिद हूं। ये जो मातम है ना, मैं इसका शदीद तरीन, मैं इसरार के साथ इस मातम की तायीद करता हूं कि मातम होना चाहिए। और अगर कोई पूछे कि कुरान और हदीस में कहां लिखा है, तो उसे मेरे पास भेज देना। मैं शदीद तरीन मुअय्यदीन में हूँ मातम के। और मेरा ये जुमला अपने जहनों के अंदर महफूज रख लेना। मुझे वापस जाना है आए मुबारका की तरफ, लेकिन ये जुमला पहुंच गया तो समझो कि मेरी आज की मेहनत सोहरत हो गई। अजीब बात ये है, अजीब बात ये, पूछते हैं कुरान में कहाँ लिखा है, हदीस में कहाँ लिखा है। मैं दिखलाऊंगा कि कुरान में भी मातम का तज़किरा है, हदीस में भी मातम का तज़किरा है। लेकिन तुमसे अगर पूछा जाए तो तुम कुरान हदीस की तरफ न जाना। तुम्हें जवाब बताऊं, ज्यादा तेज मातम करो, ज्यादा शिद्दत से मातम करो। जब मातम पे एतराज हो तो ज्यादा शिद्दत के साथ मातम करो, इसलिए कि वो हाथ जो तुम अपने सीने पे मारते हो, ये हकीकत में तुम्हारे सीने पर नहीं जाता, यजीद के मुंह पे तमाचा बन के लगता। सूरह दारियात है, सूरह नंबर 51 है, आयत नंबर 29 है, 29 नंबर आयत है ये 51वें सूरे की, ताकि सब लोग अपने अपने 28 और 29 दो आयत को ज़हन में रखिएगा। वबश्शरूहु बिग़ुलामिन अलीम। जब एक मर्तबा कौम लूत पे अजाब करने के लिए बहुत से मलाइका नाजिल हुए, तो अल्लाह ने कहा जब मेरे इब्राहिम को बुरी खबर दोगे कि कौम लूत पे अजाब नाजिल होने वाला है, तो उन्हें बहुत गम होगा कि हमने इतनी तबलीग की, उसके बावजूद पूरी की पूरी कौम पे अजाब नाजिल हो रहा है, तो उन्हें एक बशारत भी दे देना। तो एक मर्तबा मलाइका नाजिल हुए, और एक मर्तबा जब सब के सब आए, जनाब इब्राहिम खलील खुदा थे, बगैर मेहमान के खाना नहीं खाते थे। देखा कुछ मेहमान आए हैं, फौरन बुलाया, कहा कि बैठ जाइए। उन सब ने हाथों को रोका हुआ था। तो तफसील है, एक मर्तबा कहा कि क्या बात है, कहा कि हम फरिश्ते हैं, खाना नहीं खाते, इंसान की शक्ल में आए थे बस्ती से गुजरते हुए, क्योंकि अल्लाह ने खास पैगाम भेजा है, हुलिये में नहीं आए हैं, फरिश्तों की असल सूरत में नहीं आए। वबश्शरूहु बिग़ुलामिन अलीम, बशारत देने के लिए आए थे। उन सब फरिश्तों ने बशारत दी कि अल्लाह बहुत इल्म वाला बेटा आपको अता करेगा। फ़अक़बलत इम्राअतुहु, एक मर्तबा जनाबे इब्राहिम अलैहिस्सलाम की ज़ौजा जनाबे सारा, जो उस वक्त बहुत ज़ईफ हो चुकी थी, ज़ईफुल उम्र थी, 90 बरस से ज्यादा हैं जनाबे इब्राहिम,
پہلے بیٹے ہو چکے ہیں, جناب سارہ سے جناب اسحاق ہیں. تو جیسی جناب سارہ آئیں, دیکھا تو کیا کیا, قرآن کی آیت ہے فَأَقْبَلَتِ امْرَأَتُهُ فِي سَرَّةٍ فَسَكَّتْ وَجْهَهَا, انہوں نے اپنے چہرے کو پیٹنا شروع کر دیا. نہیں پہنچا پا رہا ہوں بات کو. ہمارے بہت سے لوگ, ہمارے بہت سے مسلمان ماتم نہیں کہتے ہمارے ماتم کو, وہ کہتے ہیں یہ پیٹ رہے ہیں. تو میں نے اسی لیے ترجمہ وہی کیا ہے جو سب کے لیے قابل قبول ہو. ہم سینے کو پیٹتے ہیں, چہرے کو پیٹنا بہت زیادہ اذیتناک ہوتا ہے. جناب سارہ نے چہرے کو پیٹنا شروع کیا کہ عجوز عقیم, میں بانجھ ہوں, بوڑھی ہو چکی ہوں, اب بچے کو پالنے کی ہم میں طاقت نہیں پروردگارا, اب اس بڑھاپے میں بچے کو کیسے پالیں گے. جب انہوں نے چہرہ پیٹنا شروع کیا, جناب جبرائیل موجود تھے, پروردگار کی آواز وہاں تھی, ابراہیم نبی خدا موجود تھے, ساری آوازیں تھی, کسی فرشتے نے کسی نبی نے نہیں کہا یہ بدعت ہے بند کر دو. سینے پہ ماتم کرنا کم تکلیف دہ ہوتا ہے چہرے کے اوپر, اور وہ اس بڑھاپے میں. جناب سارہ ایک نبی کی بیٹی تھی, جناب لوط ایک نبی تھے, ان کی بہن تھی, جناب ابراہیم نبی تھے, ان کی زوجہ تھی, جناب اسحاق نبی تھے, ان کی ماں تھی. چاروں طرف سے نبوتوں میں گھری ہیں. انہوں نے اپنے فعل سے سمجھا دیا میں نبوت سمجھتی ہوں, دین سمجھتی ہوں. یہ چہرے پہ ماتم کرنا مصائب آنے پہ بدعت نہیں ہے. فضائل اور مصائب اہل بیت, یہ سیاہ کپڑے, یہ تابوت, یہ علم, یہ سیاہ پرچم, یہ سیاہ بینر, یہ زلجنا, یہ جھولا, یہ تابوت, پھر پیغام پہنچانے کے لیے جو میڈیم ہے ڈفرنٹ لینگویجز میں, پھر وہ نثر کی صورت میں بھی ہے, تقریر کی صورت میں, اشعار کی صورت میں بھی ہے, نوحہ ہے, مرثیہ ہے, سوز ہے, سلام ہے, منقبت ہے, زیارات ہیں. یہ وہ چیزیں ہیں کہ جس سے حق اور باطل واضح ہوتا ہے. آج بھی انڈیا میں کسی سے سوال کریں کہ تم لوگوں کو کیسے پتا چلا ان کی زبان میں کہ حسین بابا اچھے تھے, تمہیں کیسے پتا چلا؟ کیونکہ یہ ظالم کو مظلوم نہیں بننے دیتی, کیونکہ یہ مظلوم کے خون کو چھپنے نہیں دیتی, یہ ظالم اور مظلوم کو بھائی بھائی نہیں بنانے دیتی, یہ قاتل اور مقتول کو دوست نہیں بننے دیتی, یہ قاتل اور مقتول کو ایک جگہ پہ لا کے نہیں کھڑے ہونے دیتی, یہ ظالم اور مظلوم کو ایک کٹہرے میں نہیں کھڑا کرتی. یہ عزاداری ہے کہ جو ایک ظالم کو للکارتی ہے. اسی وجہ سے پھر میں توجہ دلاؤں صرف اس لیے کہ جب بھی سوال ہو عزاداری کے بارے میں تو آپ کا یہ جواب ہونا چاہیے کہ تم ہم سے سوال کرتے ہو کہ عزاداری کیوں کرتے ہیں. تم جواب دو کہ اگر تم حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ماننے والے ہو تو تم عزاداری کیوں نہیں کرتے. یہ کیا وجہ ہے کہ تم ہمیشہ عزاداری پہ حملہ کرتے ہو؟ عزاداری کس کی ہے؟ مسلمانوں کے نبی کے, مسلمانوں کے پیغمبر کے نواسے کی. یہ کیا وجہ ہے کہ نبی کے نواسے کو قتل کر دیا گیا, تم ان قاتلوں کا دفاع کرتے ہو؟ یہ کیا وجہ ہے کہ نبی کے نواسے کا جو دفاع کرتے ہیں ان پہ روتے ہیں تم ان کو قتل کرتے ہو؟ یہ کیا وجہ ہے کہ رسول کی نواسیوں کو جنہوں نے اسیر کیا تم ان کا دفاع کرتے ہو؟ یہ کیا وجہ ہے رسول کی نواسیوں کا جو ذکر کرتے ہیں, جو ان پہ روتے ہیں, تم انہیں قتل کرتے ہو؟ یہ کیا وجہ ہے کہ تم رسول کے نواسے و نواسیوں کا ذکر نہیں کرتے؟